आज की इस वीडियो में मैं जिगर व गुदद की सोजिश और इसके असबाब, इसकी अलामात पर बात करूँगा और इसके साथ साथ जिगर व गुदद की सोजिश को उतारने वाली चंद बेहतरीन जड़ी बूटियों, गरम मसाला जात और फलों सब्ज़ियों के मुतालिक भी आपको आगाही दूँगा, जिसकी मदद से आप घर बैठे जिगर व गुदद की सोजिश से पैदा होने वाले अमराज का इलाज बआसानी फ़ितरी असूलों पर कर सकेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों चलते हैं और बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो इसमें सबसे पहले जिगर व गुदद की वरम और सोजिश की वजह से पैदा होने वाली अलामात का जायज़ा लेते हैं कि वो कौन कौन सी अलामात हैं, अमराज हैं जो कि जिगर व गुदद की सोजिश से रूनुमा होते हैं। इन अमराज में नज़ला कीड़ा हो गया, आंतों की सोजिश हो गई, पेशाब की बंदिश हो गई, हाई ब्लड प्रेशर हो गया, हेपाटाइटिस हो गया, यरकान हो गया, जांडिस हो गया, वर्म रहम हो गया, मर्दों में सूरत अंजाल हो गया, मादा मनी की किल्लत हो गई, स्पर्म्स की कमी हो गई, पस सेल हो गए, ज़कावत हिस्स हो गई और ख़वातीन में पानी की थैलियाँ हो गईं, सिस्ट हो गईं और इसके अलावा रहम की वरम और सोजन के साथ साथ हैज़ का बेकायदगी के साथ और दर्द के साथ आना शुरू हो गया, गुर्दों की वरम हो गई, क्रेटिनिन का बढ़ जाना, यूरिया का बढ़ जाना। ये वो अमराज हैं जो जिगर व गुदद की सोजिश की वजह से रूनुमा होते हैं। और अगर तशख़ीसी तौर पर देखा जाए तो ऐसे मरीज़ों की नब्ज़ ना बुलंद होती है, ठीक है, ना पस्त होती है, बल्कि बुलंद नब्ज़ और पस्त नब्ज़ के दरमियान होती है, 3 से 4 उंगलियों पर मिलती है और दबाने से दब जाती है। और ऐसे मरीज़ों का जो कारूरा होता है, पेशाब होता है, वो कतरा कतरा जलन के साथ जर्दी माइल आया करता है। इस मर्ज़ के असबाब को अगर देखा जाए तो गरम ग़िज़ाओं का इस्तेमाल, मुरगन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल, जिनसी क़ुव्वत की अद्वियात का इस्तेमाल, गर्म माहौल में रहना और गम व गुस्सा के नफ्सियाती जज्बात में रहना इस मर्ज़ के बुनियादी असबाब हुआ करते हैं। तो अब हम चलते हैं और जायज़ा लेते हैं उन कुदरती जड़ी बूटियों का जो कि कुदरत ने हमारे ऊपर एहसान अज़ीम करते हुए पैदा कर दी हैं, जो कि इन अमराज का शाफ़ी इलाज हैं और इनका जानना और समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपने अमराज का इलाज कर सकें, अपनी सेहत की हिफाजत कर सकें। तो इनमें जो पहली जड़ी बूटी आती है, ठीक है ना जी, वो है अमलतास। अमलतास जो है वो जिगर व गुदद की सोजिश को दूर करने के लिए अपना सानी नहीं रखती। अमलतास के दरख्त की छाल, इसके फूल, इसके पत्ते और इसकी फली ये जिगर व गुदद की सोजिश को दूर कर देते हैं। बेहतरीन कहवा जो जिगर व गुदद की सोजिश के लिए है वो अमलतास का शरबत है, अमलतास का कहवा है और अमलतास के बीजों का पाउडर है। अमलतास के बीज लेकर उनका पाउडर कर लीजिए और 1 से 2 ग्राम दिन में 3 बार इस्तेमाल करें तो जिगर व गुदद की सोजिश से पैदा होने वाले ये तमाम अमराज जो हमने आपको गिनवाए हैं वो दूर हो जाते हैं। इसके इस्तेमाल का दूसरा तरीका ये है कि अमलतास की फली लेकर उसको साफ़ सुथरी जगह पे जला लें। जब ये जल जाए, कोयला बन जाए, तो इसकी राख को लेकर जो है इंतहाई बारीक पाउडर करके महफूज कर लें। 2 से 4 ग्राम जो है इसका इस्तेमाल बड़े अफराद के लिए है, छोटे बच्चों के लिए 2 से 3 रत्ती है, 1 साल तक के बच्चों के लिए मिकदार खुराक
جو ہے وہ 2 سے 3 رتی تک ہے، جو کہ ہر قسم کے جگر و غدود کی سوزش کے، وہ چاہے ہائی بلڈ پریشر ہو، پیچش ہو، پیٹ کا مروڑدار درد ہو، ٹھیک ہے، ٹائیفائیڈ ہو، ٹھیک ہے، نزلہ کیرا ہو، سوزشی کھانسی ہو، ان کے لیے بیحد مفید ثابت ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، بہترین قہوہ: ٹکی املتاس 5 عدد، سنا مکی 2 گرام اور گل سرخ 3 گرام۔ 1.5 کپ پانی میں ان تینوں چیزوں کو اتنا ابالیں کہ پانی 1 کپ رہ جائے، پن چھان کے میٹھا کر کے صبح دوپہر شام پی لیں۔ بڑے افراد کے لیے یہ ایک وقت کی خوراک ہے، چھوٹے بچوں کے لیے 1 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کروا سکتے ہیں۔ بہترین جنم گھوٹی ہے ان کے لیے، کیونکہ ان کا پیٹ صاف رہتا ہے، دودھ ہضم ہوتا رہتا ہے اور بچے تندرست و توانا رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، دوسری جڑی بوٹی جو ہے اس مقصد کے لیے وہ ہے جی گلاب کے پھول۔ ٹھیک ہے جی، گل سرخ جن کو کہا جاتا ہے، گل سرخ کا مزاج اعصابی غدی ہے، تر گرم ہے، اور یہ جگر و غدود کی ورم اور سوزش کو اتارنے میں لاجواب ہیں۔ گلقند اس کا مشہور و معروف جو ہے وہ مرکب ہے، اس کو استعمال کرنے سے جگر کے امراض دور ہو جاتے ہیں، جگر کی ورم اور سوزش اتر جاتی ہے۔ اس کے علاوہ عرق گلاب جو ہے وہ بھی بہترین افادیت کا حامل ہے، گرم امراض کے لیے، ہائی بلڈ پریشر کے لیے، نیند کے نہ آنے کے لیے، گردوں کی ورم کے لیے، کریٹینین کے لیے۔ ٹھیک ہے، جو گلاب ہے یہ مانی ہوئی چیز ہے۔ تیسری چیز یا جڑی بوٹی جو ہے وہ ہے چھوٹی الائچی، بہت مشہور و معروف چیز ہے۔ اس کو آپ بطور قہوہ، ٹھیک ہے، استعمال کر سکتے ہیں۔ منہ میں چبانے سے منہ میں خوشبو بھی پیدا کرتی ہے اور اثر بھی کرتی ہے۔ اس کے علاوہ کدو کے بیج ہو گئے، ٹھیک ہے جی، مغز کدو، ٹھیک ہے، وہ 10 گرام کی مقدار میں اگر استعمال کریں تو جگر و غدود کی ورم اور سوزش اور اس سے پیدا شدہ امراض کا بہترین علاج ہے۔ اس کے علاوہ تخم خربوزہ، اس کے بھی یہی فوائد ہیں۔ تخم تربوز کے بھی یہی فوائد ہیں۔ تخم کھیرا، اس کے بھی یہی فوائد ہیں۔ اس کے علاوہ گاجر کا مربع ہو گیا، گجریلا ہو گیا، جو کا دلیا ہو گیا، مکھن ہو گیا، دودھ ہو گیا، یہ ساری ایسی غذائیں ہیں جو کہ جگر و غدود کی سوزش کو اتارنے میں بہترین مقام رکھتی ہیں۔ ان کو استعمال کر کے آپ اپنے جگر کے امراض کو گھر بیٹھے دور کر سکتے ہیں۔ خاص طور پہ لا علاج سمجھے جانے والے امراض جن میں گردوں کی ورم ہے، رحم کی رسولیاں ہیں، گردوں کا فیل ہو جانا ہے، کریٹینین کا بڑھ جانا ہے، نیند کا نہ آنا ہے، یہ امراض ان قدرتی جڑی بوٹیوں سے 100% جو ہے وہ قابل علاج ہیں۔ ڈاکٹروں نے اگر آپ کو کہا ہے جی کہ آپ کا جگر کا ٹرانسپلانٹ ہوگا، بلڈ پریشر کے لیے ساری عمر دوائیاں کھانا ہوں گی، گردے تو کام کر ہی نہیں سکتے، ڈائلیسس ہی کرانا ہوگا، تو آپ اللہ کا نام لے کر ان جڑی بوٹیوں کو استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کو ضرور بالضرور شفائے کاملہ عاجلہ نصیب